अफगानिस्तान सुपर ताकतों का कब्रिस्तान। अफगानिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहां हमले की कीमत हमला आवरों की नस्लों तक को अदा करना पड़ती है। अफगानिस्तान में बरतानिया, रूस, अमेरिका और नेटो समेत बहुत बड़ी बड़ी सुपर ताकतें शिकस्त खा चुकी हैं। उनके कब्रिस्तान वहां भरे पड़े हैं। ऐसी क्या बात है अफगानिस्तान में कि जो हमला आवर वहां हुआ है वो शिकस्त खाकर भागा है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अफगानिस्तान कैसे सुपर ताकतों का कब्रिस्तान बना और ये उसकी जोग्राफियाई सूरत हाल क्या है और क्यों हर बड़ी से बड़ी ताकत अफगानिस्तान में जाकर फंस जाती है और बिलाकर शिकस्त खाकर भाग जाती है। अफगानिस्तान के नाकाबिले शिकस्त होने की सबसे बड़ी वजह गयूर अफगानों की दलेरी है और उनमें जज्बा मौजूद है कि वो हर हमला आवर के खिलाफ लड़ने के लिए इकट्ठे हो जाते हैं। उनमें जुनून की हद तक बदला लेने की ख्वाहिश हर वक्त मौजूद रहती है। यही वजह है कि जब भी कोई हमलावर फौज आती है तो आपस में लड़ते हुए अफगान मिल जाते हैं और वो उन्हें अपने मुल्क से निकालने के लिए हर मुमकिन हद तक लड़ते हैं। उनके बच्चे हों या बूढ़े, वो सब बंदूकें उठाते हैं और अपने मुल्क की हिफाजत के लिए निकल पड़ते हैं। अगर गैर जानबदारी के साथ देखा जाए तो अफगानिस्तान एक मुश्किल जगह है। ये एक पचीदा मुल्क है जहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर की सूरत हाल बिल्कुल नागुफ्तबा है। बहुत महदूद हद तक तरक्की है और ये खित्ता हर तरफ से ज़मीन से घिरा हुआ है। बहरहाल सोवियत यूनियन, बरतानिया या अमेरिका, किसी भी सल्तनत ने अफ़गानिस्तान के साथ लचीलेपन का मुजाहरा नहीं किया। वो अपनी राह जाना चाहते थे और वो गए भी, लेकिन उन्होंने कभी अफ़गानिस्तान में मौजूद पेचीदगियों को नहीं समझा। 19वीं सदी की सबसे बड़ी सुपर ताकत बरतानिया, जिसकी सल्तनत पर सूरज गुरूब ना होता था, उसने भी सोचा कि वो अफ़गानों पर कब्जा कर लेगी। अफगानिस्तान पर कब्जे के बाद, वहां बुरी तरह शिकस्त खाने के बाद आखिर 1919 में बरतानिया वहां से भाग गया। हुआ क्या था बरतानिया के साथ, सुनिए आप। 19वीं सदी के बेशतर हिस्से में अफगान वस्ती एशिया को कंट्रोल करने के लिए बरतानवी और रूसी सल्तनतों के दरमियान जंग का एक अहम स्टेज था। इसका ताल्लुक से रूस और बरतानिया के दरमियान कई दहाइयों तक सफारती और सियासी कशमकश जारी रही, जिसमें बिलाखिर बरतानिया की जीत हुई, लेकिन बरतानिया को इसकी बड़ी कीमत चुकाना पड़ी। बरतानिया ने अफगानिस्तान पर सन 1839 और 1919 के दरमियान 3 मरतबा हमला किया और कहा जाता है कि बरतानिया तीनों बार ही नाकाम रहा। सन 1839 की पहली एंग्लो अफगान जंग में बरतानिया ने काबुल पर कब्जा कर लिया, क्योंकि बरतानिया का ख्याल था कि अगर उसने ये कदम नहीं उठाया तो रूस काबुल पर कब्जा कर लेगा। इसकी वजह से बरतानिया को तारीखी शिकस्त का सामना करना पड़ा। कुछ कबाइल ने दुनिया के ताकतवर तरीन मुल्क की फौज को इंतहाई मामूली हथियारों से तबाह कर दिया। 3 साल के हमले के बाद बिलाखिर अफगानिस्तान में हमला आवर फौज को भागने पर मजबूर कर दिया। 6 जनवरी सन 1842 को जो 16,000 फौजी ब्रिटिश कैंप से जलालाबाद रवाना हुए थे, उनमें से सिर्फ एक बरतानवी शहरी जिंदा वापस आया। तारीखदान बताते हैं कि बरतानिया की शिकस्त ने बरसगीर में बरतानवी तोसी पसंदाना पॉलिसी को कमज़ोर किया और इस तसव्वुर को भी कि अंग्रेज़ नाकाबिले शिकस्त हैं। 4 दहाइयों के बाद बरतानिया ने एक बार फिर कोशिश की। इस बार उसे कुछ कामयाबी मिली। सन 1878 से 1880 के दरमियान दूसरी एंग्लो अफगान जंग के नतीजे में अफगानिस्तान बरतानिया की हिफाजत वाली रियासत बन गया, लेकिन बरतानिया को काबुल में रेजिडेंट वजीर रखने की एक अपनी पॉलिसी तर्क करना पड़ी। उसकी बजाय सल्तनत बरतानिया ने एक नया अफगान अमीर मुंतखब करके अपनी फ़ौजें मुल्क से वापस निकाल लें। लेकिन सन 1919 में जब इस नए अमीर ने खुद को बरतानिया से आज़ाद करार दिया तो तीसरी एंग्लो अफगान जंग शुरू हुई। ये वो वक्त था जब एक जानिब बाल्शवेक इनकलाब ने रूसी ख़तरे को कम कर दिया और दूसरी जानब पहली जंग अजीम ने बरतानवी फ़ौजी अखराजात में बहुत इजाफा कर दिया था। ऐसी सूरत हाल में बरतानवी सल्तनत में अफ़गानिस्तान के बारे में दिलचस्पी कम हो गई। इसी वजह से 4 माह की जंग के बाद बरतानिया ने बिलाखिर अफ़गानिस्तान को आज़ाद करार दे दिया। सन 1979 में रूस ने अफ़गानिस्तान पर तबाह-आज़माई करने की कोशिश की। रूस अपनी लाखों अफवाज के साथ अफ़गानिस्तान में दाखिल हुआ और फिर 10 साल की बेसरोपा जंग के बाद आखिर उसे ये यकीन हुआ कि वो अफगानों को शिकस्त नहीं दे सकता और रूस 10 साल बाद वहां से भाग गया। सोवियत यूनियन की जंग सन 1920 के दौरान अमीर अमानुल्लाह ने मुल्क में इस्लाह लाने की कोशिश की। इनमें ख़वातीन के बुर्का पहनने के रिवाज को ख़त्म करना भी शामिल था। इस्लाह पसंदों की इन कोशिशों ने कुछ कबाइल और मजहबी रहनुमाओं को नाराज़ कर दिया,
جس کے نتیجے میں خانہ جنگی شروع ہوئی۔ اس خانہ جنگی کی وجہ سے افغانستان کی صورتحال کئی دہائیوں تک کشیدہ رہی اور سن 1979 میں سوویت یونین نے افغانستان پر حملہ کر دیا تاکہ ایک بری طرح سے غیر منظم کمیونسٹ حکومت کو اقتدار میں برقرار رکھا جا سکے۔ کئی مجاہدین تنظیموں نے سوویت یونین کی مخالفت کی اور ان کے خلاف جنگ چھیڑ دی۔ اس جنگ میں مجاہدین نے امریکہ، پاکستان، چین، ایران اور سعودی عرب سے پیسے اور اسلحے حاصل کیے۔ روسیوں نے ان علاقوں اور وہاں کے دیہاتوں پر زمینی اور فضائی حملے کیے جن کے بارے میں ان کو خیال تھا کہ یہ مسئلے کی جڑ ہیں۔ اس کی وجہ سے مقامی آبادی اپنے گھر چھوڑنے یا مرنے مرانے پر مجبور ہو گئی۔ اس حملے میں بہت زیادہ خون بہے۔ اس جنگ میں تقریباً 15 لاکھ افغان شہید ہوئے اور 50 لاکھ لوگ بے گھر ہو گئے۔ ایک زمانے تک سوویت یونین کی فوج بڑے شہروں اور قصبوں کو کنٹرول کرنے میں کامیاب رہی، لیکن دیہی علاقوں میں مجاہدین نسبت آزادانہ گھومتے رہے۔ سوویت یونین کی فوج نے کئی طریقوں سے انتہا پسندی کو ختم کرنے کی کوشش کی، لیکن گوریلا فوج اکثر ایسے حملوں سے بچ جاتے تھے۔ اس جنگ میں پورا ملک تباہ ہو گیا۔ اسی دوران اس وقت کے سوویت لیڈر میخائیل گورباچوف نے محسوس کیا کہ روسی معیشت کو تبدیل کرنے کی کوشش کے ساتھ ساتھ جنگ جاری نہیں رکھ سکتے، اور انہوں نے سن 1988 میں اپنی فوجیں واپس بلانے کا فیصلہ کر لیا۔ لیکن اس انخلاء سے سوویت یونین کی تصویر کبھی اچھی نہ ہو سکی۔ افغانستان سوویت یونین کے لیے ویتنام جنگ بن گیا۔ یہ ایک انتہائی مہنگی اور شرمناک جنگ تھی جس میں سوویت یونین اپنی تمام تر طاقت لگا دینے کے باوجود مقامی گوریلا جنگجوؤں کے ہاتھوں شکست سے دوچار ہوا۔ تاریخ دان کہتے ہیں کہ سوویت یونین نے افغانستان میں جائز حکومت کا اس وقت دعویٰ کیا جب سوویت نظام میں اس کی حکومت اور اس کی فوج کے درمیان سنگین اور بنیادی تنازعات تھے۔ یہ سوویت یونین کی سب سے بڑی غلطیوں میں سے ایک تھی۔ اس کے بعد سوویت یونین ٹوٹنے لگا اور تقسیم ہو گیا۔ امریکہ پر 9/11 کے حملوں کے بعد سپر طاقت امریکہ اور نیٹو افواج کو ان کی بدقسمتی افغانستان میں کھینچ لائی، اور پھر 20 سالہ جنگ میں ان کے ساتھ کیا ہوا اس کی تاریخ بھی شاہد ہے، اور آج ہم ان کا شکست اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ امریکہ اور نیٹو افواج کے ساتھ کیا ہوا تھا دیکھیے۔ افغانستان میں برطانیہ اور سوویت یونین کی ناکام کوششوں کے بعد امریکہ نے 9/11 کے حملوں کے بعد افغانستان میں جمہوریت کی حمایت اور القاعدہ کے خاتمے کے لیے افغانستان پر حملہ کیا۔ اس سے قبل کی 2 سلطنتوں کی طرح امریکہ بھی تیزی سے کابل فتح کرنے اور طالبان کو ہتھیار ڈالنے پر مجبور کرنے میں کامیاب رہا۔ افغان حکومت 3 سال بعد وجود میں آئی، لیکن طالبان کے حملے جاری رہے۔ امریکہ کے سابق صدر براک اوباما نے سن 2009 میں فوجیوں کی تعداد میں اضافہ کر دیا اور طالبان کو پیچھے دھکیل دیا گیا، لیکن یہ زیادہ دیر تک قائم نہ رہ سکا۔ سن 2001 میں جنگ کے آغاز کے بعد سن 2014 میں سب سے زیادہ خون ریزی دیکھی گئی۔ نیٹو افواج نے اپنا مشن مکمل کیا اور ذمہ داری افغان فوج کے حوالے کر دی۔ اسی وجہ سے طالبان نے زیادہ علاقوں پر قبضہ کر لیا۔ اگلے سال پے در پے خودکش دھماکے ریکارڈ کیے گئے۔ ان میں کابل کی پارلیمنٹ اور ہوائی اڈے کے قریب ہونے والے دھماکے بھی شامل ہیں۔ امریکی حملے میں بہت سی چیزیں غلط طریقے سے استعمال کی گئیں۔ تاریخ دان کہتے ہیں کہ فوجی اور سفارتی کوششوں کے باوجود بہت سے مسائل میں سے ایک مسئلہ یہ تھا کہ امریکہ اور عالمی برادری پاکستان کو پروکسی جنگ کرنے سے نہیں روک سکی، جس نے اپنی کامیابی ثابت کی، اور یہ دوسرے ہتھیاروں سے زیادہ کامیاب ثابت ہوا۔ اگرچہ سوویت یونین کی جنگ کے نتیجے میں زیادہ خون ریزی ہوئی، لیکن امریکہ حملہ زیادہ مہنگا ثابت ہوا۔ سوویت یونین کے افغانستان جنگ میں اگر $2 ارب سالانہ خرچ ہوئے ہیں، تو امریکہ کی جانب سے سن 2010 اور 12 کے درمیان سالانہ تقریباً $100 ارب خرچ ہوئے۔ لیکن سقوط کابل کو جنوبی ویتنام کے واقعات سے بھی تشبیہ دی گئی۔ امریکہ اور نیٹو افواج کی 20 سال تک جنگ کے بعد امریکہ اپنی شکست تسلیم کرنے پر مجبور ہو گیا اور انہوں نے اپنی فوجوں کو وہاں سے نکلنے کا حکم دیا، جس کے بعد طالبان نے تیزی سے پورے افغانستان پر قبضہ کر لیا، اور اب طالبان کابل سمیت افغانستان کے بڑے حصے پر قابض ہیں اور ایک قومی حکومت بنانے کی جدوجہد اور کوشش میں مصروف ہیں۔ یہ تھے وہ تاریخی حقائق اور وجوہات جن کی بنیاد پر آج تک کوئی بھی افغانستان میں کامیاب نہیں ہو سکا، نہ برطانیہ، نہ روس اور نہ امریکہ۔ اسی وجہ سے کوئی بھی کابل کا رخ نہیں کرتا، اور جو رخ کرتا ہے اس کی قیمت انہیں نسلوں تک ادا کرنا پڑتی ہے۔ داستان ٹی وی آفیشیل کی مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پر کلک کر دیجیے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔